माशाल्लाह मैं बहुत सारे हिजामा सेंटर को देखा हूँ, लेकिन ये जो हिजामा सेंटर है माशाल्लाह एक अलग दुनिया बना के रखे हैं। ये हिजामा सेंटर नहीं है, एक हिजामा की यूनिवर्सिटी बोल सकते हैं। नाज़रीन आदाब, सबसे पहले यकीनन खुशबख्ती हमारी कि आज जिस तरह के मसाइल में मिल्लत इस्लामिया बिलखुसूस परेशान है, न सिर्फ समाजी, सियासी, मुआशी, बल्कि तिब्बी मामले में भी, मेडिकल फील्ड में भी मिल्लत इस्लामिया ही नहीं बल्कि सोसाइटी का हर फर्द परेशान सा नज़र आता है। इन दिनों जिस तरह तशखीस के मामलात को देखें और बिलखुसूस मेडिकल की हिस्ट्री को तलाश करें तो ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं मेडिकल माफिया भी एक लुटेरों की शक्ल में जिस तरह माहौल को बदनाम करने में लगी है, इससे इनकार नहीं कि इस मैदान में अच्छे खासे डॉक्टर्स भी हैं और मरीजों की देखभाल के सिलसिले में, इलाज के सिलसिले में इंतहाई संजीदा इक़दामात अपना रहे हैं। लेकिन बहुत ज़्यादा तादाद में अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं मेडिकल माफिया की शक्ल में मुख्तलिफ अवाम मैदान में हैं। लेकिन दुनिया लाख तरक्की कर ले, सीरत रसूल के गोशों को फरामोश करते हुए कभी यह तस्वुर नहीं किया जा सकता कि इंसानी ज़िंदगी मुकम्मल है। आज देखा जाए तो मेडिकल फील्ड में मुख्तलिफ हवालों से तशखीस के मरहले जारी हैं। मेडिकल फील्ड के हवाले से मुख्तलिफ हवालों से ये देखा जा रहा है कि इलाज के सिलसिले में मेडिकल फील्ड में मुख्तलिफ इक़दामात अपनाए जा रहे हैं, जहाँ हिजामा जैसे एक अहम डिपार्टमेंट को, एक अहम शोबे को फरामोश नहीं किया जा सकता। इस सिलसिले में शहर के कल्ब में वाक़े HBR लेआउट में एक मारूफ हिजामा सेंटर है जो लाराइब हिजामा एंड रिसर्च सेंटर के नाम से मानीवन है और इसके हेड हैं मोहतरम डॉक्टर जमालुद्दीन उर्फ जीलान साहब, जो मुस्तकिल तमाम लवाजिमात के साथ, तमाम चीज़ों की दस्तियाबी के साथ मरीज़ों की देखभाल में खासे मसरूफ़ हैं। और यकीनन इस मौके पर इस बात को भी फरामोश नहीं किया जा सकता कि रियासत तमिलनाडु का एक बहुत बड़ा नाम, रियासत तमिलनाडु में जिन्होंने न सिर्फ मिली, समाजी, बल्कि तिब्बी मैदान में खासा नाम कमाया है और अपनी पुश्तों के ज़रिए उस इलाज को जारी, आज हमारे दरमियान मौजूद हैं। चलिए जानते हैं इस मौके पर डॉक्टर हमीदुद्दीन से कि हिजामा का जो कंसेप्ट पेश किया जा रहा है, हिजामे से मुतालिक लोगों के सामने जिस तरह की मंजर कशी है, हिजामे से मुतालिक लोगों के अंदर क्या गलत फहमियाँ हैं, हिजामे की आज कितनी ज़रूरत है, जानते हैं मोहतरम डॉक्टर हमीदुद्दीन साहब से। इस्तकबाल है आज हमारे इस नए स्टूडियो में। डॉक्टर साहब, देखा जा रहा है हिजामा को दो पैमानों में ढाल दिया गया है। एक हिजामा के फेवर में एक टीम आ गई है, एक टीम है जो हिजामा की मुखालिफत में मैदान में है। आज ज़रूरत कितनी है हिजामा से मुताल्लिक़? हिजामा एक ऐसी अहम चीज़ है जिसे अगर लोगों ने बदनाम करने के लिए बहुत सारे लोग इसमें जुड़े हुए हैं, तो अगर तिब्बे नबवी है और अगर सुन्नत रसूल है कि इस इलाज को तशख़ीस, तजवीज़, मुआयना के साथ अगर हिजामा किया जाए तो इससे बेहतरीन इलाज और कोई नहीं हो सकता। और अगर हिजामा कुछ ऐसे शख्स के हवाले से बताया जा रहा है कि अगर एक तो अगर एलोपैथिक डॉक्टर्स हैं और इसके बाद अगर नॉन क्वालिफाइड डॉक्टर्स भी प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो इसकी वजह से अगर हिजामा कुछ जगह कुछ बदनाम हो रहा है। वरना अगर हिजामा को कोई बदनाम करने के लिए कोई आज तक आगाज़ नहीं कर सकता, क्योंकि जुड़ा हुआ मामला है। तो एक हिजामा एक बेहतरीन चीज़ है कि हर बीमारी की शिफा है और हिजामा के बारे में बहुत सारे हदीसें हैं और हिजामा को लाजमी है कि अगर हर मरीज़ को किया जाए। इतना है कि अगर मरीज़ की मर्ज़ को पहचान के किया जाए तो अगर मरीज़ आकर शिफायाब हो सकता है। एक तरफ मरीजों में एक मायूसी है डॉक्टर साहब इन दिनों। अगर मेडिकल फील्ड से वाबस्ता लोगों से सवाल पूछा जाए तो मरीज़ अगर पेट के दर्द के सिलसिले में कोई हॉस्पिटल रुजू होता है तो उससे पाँव का एक्सरे लिया जा रहा है, उसके सर में कुछ इन्फेक्शन होने के दावे किए जा रहे हैं। मुख्तलिफ हवालों से जो मिशनरीज़ हैं, जो मशीनें वगैरह जमा कर लिए हॉस्पिटल के अहबाब, मरीज़ों को लूटना गोया एक सेवा बना लिया है उन्होंने। इस तरह की भी गलत फहमियाँ हैं। ऐसे नाजुक दौर में हिजामा से अगर लोग मुंसलिक होना चाहे, हिजामा से करीब तर होना चाहे, तो क्या पैगाम रहेगा हिजामा से? हाँ, दरअसल बात यह है कि अगर मरीज़ अगर सुन्नत की पैरवी करते हुए अगर मरीज़ अगर सही शरीयत के दायरे में आ जाए तो उसे अगर डॉक्टरों के पाला से बहुत बच सकता है। जैसा कि अगर सूरज निकलने से पहले उठ जाएं और सूरज गुरूब होने के फ़ौरन आकर रात का खाने से फारिग हो जाएं
اور رات دیر تک نہ جاگیں اور کھانے کی غذاؤں میں آ کر پرہیز کیا جائے اور بے تحاشا جو جنی فوڈ ہوتے ہیں تو ایسی چیزوں سے اگر مریض پرہیز کر لے گا نا تو اس میں ہی آ کر آدھی شفا ہو جائے گی. باقی ہے اگر کھانے کی سنتیں ہیں پیٹ بھر کے نہ کھائیں اور آدھا پیٹ کھانا پو پیٹ پانی پو پیٹ خالی, تو یہ آ کر آج سائنس آ کر اسے ترقی کر کے بتا رہی ہے کہ آ کر کھانا کم کھایا جائے. تو اس کی حساب سے اگر سنتوں کو اگر عمل کر لیں گے تو اگر اس طرح کے اگر جو لٹیرے ڈاکٹروں کو آپ بول رہے ہیں تو اس طرح کے ڈاکٹروں سے بچنے کے لیے ایک اہم رول بن سکتا ہے. ایک مرحلہ یہ بھی آتا ہے کہ جو دکھتا ہے وہ بکتا ہے, مشہور ہے. تو ڈاکٹرز ایک اس طرح کی نمائش کرتے ہیں, اس انداز میں اسے پریزنٹ کرتے ہیں, تو کہیں نہ کہیں وہ مریض ہے نا سمجھتا ہے میرے متعلق کئی مشنریز یہاں موجود ہیں, کئی چیزیں یہاں موجود ہیں. اگر مثال کے طور پر اسے صرف ایکس رے لینا ہے تو ایسی مشین پر لٹایا جاتا ہے, انہیں آنکھیں بند کر کے آنکھیں کھولتے ہی اسے ایک الگ دنیا سے محسوس ہوتی ہے. تو یہ بھی دکھاوا کہیں نہ کہیں حائل ہو جاتا ہے. تو اس کا بھی کیا واقعی اثر پڑتا ہے کیا؟ ہاں باقاعدہ. تو یہ لوگ اگر جہاں تک ہو سکے ایڈوانس ٹیکنالوجی کے پاس جا رہے ہیں, تو اگر ان کو سنت کو اپنا لیں گے, اگر غذائوں کو اگر پرہیز کی دائرے میں اتار لیں گے, تو یہ سنت نبوی کو اگر اپنا لیں گے تو اگر اس طرح کے ڈاکٹروں کے چکر میں پڑھنے کی ضرورت نہیں پڑے گی نا. تو اگر سب سے پہلے اگر مریض کو اویرنیس پیدا کرنا ہے کہ اگر کس چیزوں سے اگر ہم اپنا لیں گے تو ڈاکٹروں سے اور آ کر لٹیرے ڈاکٹروں سے اور آ کر بے وجہ آ کر اپنی طبیعت کو اگر ڈاکٹروں کے حوالے کر کے, مثال کے طور پر کرونا کی شکایت آپ جانتے رہیں گے کہ اچھا خاصا مریض بھی اگر ہاسپٹل کو جائیں گے تو واپسی میں آ کر ڈیڈ باڈی ہے گھر کو لوٹی. تو یہ آ کر مریض کی مرض سے کھلواڑ ہو رہا تھا, مریضوں سے کھلواڑ ہو رہا تھا. تو اگر مریض کے مرض کو جان کر علاج کرو گے تو چھوٹی موٹی دواؤں سے, چھوٹے موٹے ڈاکٹروں سے بھی علاج ہو سکتا ہے. کہ مریض چاہتے ہیں کہ ہم جتنا بڑے سے بڑے ہاسپٹل کو جائیں گے تو وہاں ہمارا علاج ہو جائے گا. تو یہ نمائندگی کی دیکھ کر لوگ آ کر ڈاکٹر صاحب ایک کانسیپٹ عموماً یہ دیکھا جاتا ہے کہ لکیر کے فقیر بن کر کئی ایسے لوگ بعض میدانوں میں اتر جاتے ہیں. حجامہ سے متعلق بھی اکثریت کی رائے یہ ہے کہ ہم بڑا کچھ خاکہ بنائیں, جتنا خوبصورت بنائیں گے اتنا پیسہ ہمیں واپس نہیں ملے گا. اس لیے عمومی طور پر جتنے حجامہ سینٹرز کو دیکھا گیا ہے, اکثریت میں, ممکن ہے اچھے حجامہ سینٹرز بھی ہوں, لیکن اکثریت یہ دیکھا گیا ہے کہ وہ بڑی قیمتی مشینریز وغیرہ ڈالنے میں یا جو خوبصورتی سنبھالنے میں یا پھر مریضوں کو مائل کرنے کے سلسلے میں جس طرح کی اکوپمنٹس کی ضرورت پڑتی ہے اس میں کہیں نہ کہیں کمی کر دیتے ہیں. کیا ضرورت ہے کیا اس بات کی حجامہ سینٹرز میں بھی ایک جدیدیت لائیں, ایک اسپیشلٹی لائیں, مریضوں کو قریب تر کرنے کے لیے انہیں خوبصورت انداز میں پیش کریں؟ اس کے لیے کیا طریقہ کار ہونا چاہیے؟ مریض چاہ رہا ہے کہ اگر اس طرح سے ہی ہو تو مریض کو مائل کرنے کے لیے, مریض کو سمجھانے کے لیے تو اگر اس طرح سے بننے میں کوئی حرج نہیں ہے, ہونا چاہیے. ہاں ہونا چاہیے. لیکن مریض سے لوٹنے کی بات جب آ رہی ہے تو اگر مریض کو اگر پہلے سے دکھ بھرا ہوا مریض آتا ہے, مرض بھرا ہوا آتا ہے, تو اس کو اگر ایک ہمدردانہ انداز سے اگر مریض کو اگر ہم مزاج بن کر علاج کریں گے تو ایک تو اگر انسانیت کا پیروی ہو گئی, دوسرا اگر ہم لوگوں کا دین اسلام کا پیغام ان تک پہنچانے کا ایک موقع مل جاتا ہے اور مریض کی مرض کو شفا کرنے کا ایک بہترین ذریعہ ہے. آج آپ کی آمد ہوئی ہے حجامہ لارائب سینٹر کو اور دیکھا جا رہا ہے کہ کئی قیمتی مشنریز کی بھی یہاں کمی نہیں ہے اور بہت خوبصورت انداز میں انہوں نے نمائش کرتے اس کو جو خوبصورت نبھانے میں, تاکہ مریض یہاں آنے کے بعد ایک اطمینان محسوس کرے. کیا ایسی کچھ چیزیں لارائب حجامہ سینٹر سے متعلق آپ کی کیا رائے ہے؟ ماشاءاللہ میں بہت سارے حجامہ سینٹر کو دیکھا ہوں, لیکن یہ جو حجامہ سینٹر ہے ماشاءاللہ ایک الگ دنیا بنا کے رکھے ہیں. یہ حجامہ سینٹر نہیں ہے, ایک حجامہ کی یونیورسٹی بول سکتے ہیں. تو یہ ایک حجامہ اگر ایڈوانس ٹیکنالوجی کے حساب سے اور مریض کے مرض کو پہچاننا, اس کے پوائنٹس کو جاننا, اور اگر مریض کے اوپر کچھ اثرات ہو جائیں تو اس کا اگر بغیر اس کو کوئی تکلیف پہنچائے کہ اس کو شفا کرنا, یہ ساری چیزیں اگر یہاں کے جو حجامہ سینٹر میں دیکھا ماشاءاللہ, ہاں لارائب میں جو دیکھا ماشاءاللہ, اس سے پہلے 2-3 مرتبہ میں آ چکا ہوں, لیکن جب بھی آتا ہوں تو کوئی نہ کوئی اگر نیاپن محسوس ہوتا ہے. ہاں نیاپن ہر بار آتا, جب بھی آتا ہوں تو کچھ نہ کچھ تو نیا. ڈاکٹر جمال الدین صاحب ماشاءاللہ یہاں پر دیکھا, بہت سارے تصویریں دیکھا, یہاں پر منسٹرز بھی آئے ہوئے ہیں, کوئی MLA بھی آئے ہوئے ہیں, بہت سارے آ کر. یہ حجامہ کے ماننے والی صفت بہت کم ہوتی ہے عوام میں, تو اس میں اگر منسٹرز آ کے حجامہ کر کے جانا یا اگر باہر کے بڑے بڑے لوگ آ کر عہدیدار آ کر حجامہ کرنا, یہ بہت بڑی بات ہے. تو ماشاءاللہ یہاں کا جو حجامہ سینٹر میں دیکھا ہمیں. کیا پیغام دینا چاہیں گے ڈاکٹر جمال صاحب کو؟ ماشاءاللہ اگر اس طرح کے حجامہ سینٹرز, اگر اس طرح کے اگر حجامہ کرنے والے اگر موجود رہیں گے تو اگر جو لٹیرے ڈاکٹروں کے بارے میں آپ جو ذکر کیے تھے تو ان ڈاکٹروں سے بچنے کا ایک بہترین موقع مل جائے گا.
تو नाज़रीन एक पैगाम था कि हिजामा जिसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनाया था और उस सिलसिले में जिस तरह की रिवायत हमारे सामने है, लाख इंसान चांद की दुनिया पर पहुंच जाए, सीरत के गोशों को फरामोश करते हुए तरक्की याफ्ता अगर समझता है तो यकीनन उसकी नादानी है। हिजामा सेंटर से मुतालिक जिस तरह के एहसासात का इजहार डॉक्टर हमीदुद्दीन साहब ने किया, यकीनन काबिल सताइश है, हकीकत पर मबनी है। और इस बात से भी इनकार नहीं किया जा सकता कि हिजामा से जहां दूरी हो रही है वहां लोग लकीर के फ़कीर बनकर अपने आप को साबित करने की कोशिश कर रहे हैं। यकीनन मैं डॉक्टर जमाल साहब को मुबारकबाद पेश करूंगा कि उन्होंने नित नए अंदाज में कई मिशनरीज को यहाँ फराहम करने की कोशिश की है और इसे एक जदीदियत, एक मॉडर्नाइज करने की कोशिश की है, जो यकीनन मरीजों को अपनी जानिब मायल करने और उन्हें एक सेहतयाब होने का मौका फराहम होगा। और यकीनन खुद को एक सेहतमंद तसव्वुर करके जो यहाँ से लोग जाएंगे तो कहीं ना कहीं उनकी बीमारी में कहीं ना कहीं कुछ तो कमी ज़रूर महसूस होगी। देखना यह है कि ये तरक्की याफ्ता दौर मज़ीद आगे कहाँ तक पहुँचता है और डॉक्टर जमाल साहब इस सिलसिले में क्या पेशरफ्त अपनाते हैं, ये आने वाला वक्त ही बताएगा।